बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं एडवोकेट रेहान अली खान। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। तमाम देखने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, जैसा कि आप सबको मालूम है कि आजकल सोशल मीडिया का दौर है। हम में से बहुत सारे लोग फेसबुक यूज़र भी हैं, बहुत सारे लोग टिकटॉक यूज़र भी हैं, बहुत सारे लोग व्हाट्सएप यूज़र भी हैं, बहुत सारे लोग स्नैपचैट भी यूज़ करते हैं, इंस्टाग्राम भी यूज़ करते हैं, मुख्तलिफ तरह की सोशल मीडिया एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं। लेकिन जब आप अपने सर्कल में उन लोगों को ऐड करते हैं, जिन लोगों के साथ आपकी रिलेशनशिप डेवलप हो जाता है, उनमें लड़के भी होते हैं, उनमें लड़कियां भी होती हैं ऑब्वियसली। तो इन तमाम तर चीज़ों में एक बहुत बड़ा जो है वो फ्रॉड सामने आया है। एक बहुत बड़ा ब्लैकमेलिंग का जो है वो धंधा जो है वो सामने आया, जिसके अंदर आप अगर इस वीडियो को अगर गौर से देखेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे किस तरह लोगों को जो है वो ब्लैकमेल करके उनसे लाखों रुपए लेने की डिमांड्स की जाती हैं। तो इन्हीं तमाम तर चीज़ों को आज डिस्कस करूंगा। ये एक इंफॉर्मेटिव वीडियो भी है। इसके अंदर लीगल थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू भी मैं आपको दूंगा। अगर आप में से किसी के साथ ये मामला हो जाए तो आपने क्या करना है, इन तमाम तर चीज़ों से कैसे बचना आपने। तो वीडियो की जानब चलने से पहले अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कीजिएगा। हो सकता है ये किसी के काम आ जाए, हो सकता है किसी के साथ भलाई हो जाए, क्योंकि आप किसी को मालूमात जब शेयर करते हैं तो किसी न किसी को कोई कुछ सबक हासिल ही हो जाता है उससे। तो बढ़ते हैं अपने आज के टॉपिक की जानब। नाजरीन, एक और अजीब व गरीब फ्रॉड जो है आजकल मंजरेआम के ऊपर आ रहा है। एक और अजीब व गरीब फ्रॉड जो है वो लोगों के साथ हो रहा है। वो क्या हो रहा है? अगर आप फेसबुक के ऊपर फेसबुक यूजर हैं, आपकी फेसबुक प्रोफाइल बनी है, टिकटॉक बनी है, या व्हाट्सएवर या इंस्टाग्राम या व्हाट्सएवर, उसके अंदर आपको रिक्वेस्ट आती हैं, खासकर बैरून मुल्क से जो लड़कियों के नाम से जो रिक्वेस्ट आती हैं और वो आपके साथ ऐड हो जाती हैं। फिर आपसे जो है वो चिट चैट जो है वो स्टार्ट हो जाती है, आपके साथ गपशप जो है वो शुरू हो जाती है। जी, टाइम टू टाइम जो है वो रिलेशनशिप डेवलप होना शुरू हो जाता है। फिर आपसे डिस्कशंस की जाती हैं मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर। फिर ये कहा जाता है कि क्यों ना हम वीडियो कॉल कर लें। जब इस तरह की चीज़ें होती हैं, बहुत सारी इस तरह की चीज़ें की जाती हैं जिनके अंदर फ्रैंकली जो है वो बातचीत की जाती है, बहुत ज़्यादा बोल्ड टॉक उसके अंदर जो है वो यूज़ की जाती हैं। तो इसके अंदर फिर अगले को एतमाद दिया जाता है और फिर उसको वीडियो कॉल के ऊपर लेकर आया जाता है। सम टाइम कुछ लोग जो होते हैं वो वीडियो कॉल में कुछ ऐसी चीज़ नहीं भी करते, लेकिन आगे जो बंदा बैठा होता है, वो अपने आप को उस माहौल में बनाकर बैठा होता है। गैर मुनासिब उसका जो है लिबास होता है, या गैर मुनासिब उसकी जो अ, इस वीडियो को जो है वो अपने आप को गैर मुनासिब तौर पर वीडियो की स्क्रीन पर लेकर आ रही होती हैं, जो वो फीमेल जो आपको ब्लैकमेल करती हैं। तो इसमें फिर आपके लिए, जब आप 1 मिनट के लिए या 1 सेकंड के लिए भी आप उस वीडियो कॉल के ऊपर उठा लेते हैं वीडियो कॉल को, तो उसके पास वो कॉल रिकॉर्ड हो जाती है। फिर उसके बाद असल जो मामला है वो शुरू होता है। अब कुछ लोग तो जिनको ट्रैप किया जाता है, उनके साथ अच्छी खासी लंबी गपशप भी की जाती है, जिसके अंदर फिर उनके पास वो बाकायदा तौर पर स्क्रीन रिकॉर्ड की जाती है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के बाद आपको जो है आपका तमाम तर रिकॉर्ड उनके पास चला गया। अगर आपने कोई नाजेबा हरकत की भी हैं या नहीं भी की, तो उनके पास रिकॉर्डिंग चली गई। अब होता कुछ यूँ है, जिन लोगों ने नाज़ेबा हरकत की हैं, ऑब्वियसली उनके पास स्क्रीन रिकॉर्डिंग होती है। अब वो लोग जो कोई भी नाज़ेबा हरकत नहीं करते, लेकिन वो वीडियो कॉल के ऊपर किसी अननोन फीमेल के साथ वीडियो कॉल के ऊपर हैं, जो बैरून मुल्क में बैठी है या पाकिस्तान में बैठी है। अब वो आपको ट्रैप करेगी इसके अंदर, वो आपको ब्लैकमेल करेगी इसके अंदर। ये होगा एक किस्म का हनी ट्रैप। आपके साथ अगर आपने उनके साथ कोई ऐसी बातचीत की है, तो आपको हनी ट्रैप करके फिर आपको वो वीडियो भेजी जाएँगी कि भाईजान ये आपकी वीडियो है, आप बताएँ कि आप कितने पैसे जो हैं वो देंगे, तो आपकी ये वीडियो जो है वो डिलीट की जाएगी। अब ये जब वीडियो उनके पास चली गई, तो ये ब्लैकमेलिंग का सिलसिला ये ना थमने वाला, ना रुकने वाला सिलसिला होगा। इसके बाद आपसे पैसों की डिमांड शुरू होगी, आपको मेंटल स्ट्रेस भी दिया जाएगा, आपको टेंशन्स में भी डाला जाएगा, आपको मज़ीद परेशान किया जाएगा ये कहकर कि अगर आपने किसी को फ़ेसबुक पे ऐड किया था ना, वो आपकी फ़ेसबुक आईडी विज़िट करते हैं और फिर वहाँ पर जाकर आपकी फ्रेंड लिस्ट के अंदर जो लोग मौजूद हैं, जो आपके करीब तरीन के लोग होते हैं, ज़्यादातर आपके रिलेटिव्स होते हैं, आपके फैमिली के मेंबर होते हैं, फिर उनका ये एजेंडा होता है, अगर आप उनको पैसे नहीं देते तो वो आपकी वीडियोज़ को उठाकर आपके जो कॉन्टैक्ट्स है, आप फ्रेंड लिस्ट के अंदर जो लोग मौजूद हैं, उनको भेजना शुरू कर देते हैं। ये एक तरीका वारदात है, जिससे आपको जो है वो नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जाती है। अगर आपकी किसी स्ट्रेंजर फीमेल के साथ कोई आपकी हेलो हाय हो चुकी है, तो वीडियो कॉल्स के ऊपर आप ना आएँ, वीडियो कॉल्स ना करें।
اگر آپ ویسے بھی ویڈیو کال کے اوپر بیٹھے ہیں لیکن آپ کی ویڈیو کو بعد میں اے آئی سے جنریٹ کر کے اس طرح بنایا جائے گا جس سے آپ کو جو ہے وہ نقصان دینے کی کوشش کی جائے گی، اور وہ آپ کی کانٹیکٹ کے اندر، آپ کی جو ہے وہ فرینڈ لسٹ کے اندر جو ہے وہ شیئر کی جائے گی، جس سے آپ کو نقصان ہوگا، آپ پھر ایک سٹریس کے اندر آ جائیں گے، آپ پریشان ہو جائیں گے۔ اگر آپ نے ان کی بلیک میلنگ میں آ کر آپ نے اس کو پیسے بھیجنا شروع کر دیے یا پھر اس کی ڈیمانڈز کو فلفل کرنا شروع کر دیا، تو یہ یاد رکھیں کہ ایک دفعہ آپ نے بھیج دیے پیسے تو اس کے بعد یہ یہ جو سلسلہ ہے نا، یہ نیور اینڈنگ سلسلہ ہوگا۔ اس کے اوپر آپ سے پھر جب دوبارہ کچھ مہینوں کے بعد پھر آپ سے رابطہ کیا جائے گا، پھر آپ کو بتایا جائے گا، یہ چیزیں کبھی بھی نہیں رکیں گی۔ اگر آپ کے ساتھ ایسا معاملہ ہوتا ہے، آپ کو کوئی بلیک میل کرتا ہے، آپ کی کسی کے ساتھ ہیلو ہائی ہو جاتی ہے، کوشش کریں کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسے ان نون لوگوں کے ساتھ آپ کوئی رابطہ ہی نہ رکھیں۔ فیس بک ہے، ٹک ٹاک ہے، انسٹاگرام ہے، یہاں پر زیادہ تر لوگ وہ بیٹھے ہوتے ہیں جو فیک ہوتے ہیں، جو جعلی ہوتے ہیں۔ آپ کو فیک آئی ڈیز سے ریکویسٹ جو ہے وہ آتی ہیں، فیک آئی ڈیز سے جو ہے وہ آپ کے ساتھ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ آفٹر دیٹ پھر آپ کو جو ہے اس کے اندر مسئلے مسائل جو ہیں وہ آپ کو درپیش ہوتے ہیں، پھر آپ ایک سٹریس کے اندر آ جاتے ہیں، پھر آپ جو ہے وہ ان کی بلیک میلنگ میں آ جاتے ہیں، پھر آپ کا پیسہ بھی برباد ہو جاتا ہے، آپ کا ذہنی سکون بھی جو ہے وہ برباد ہو جاتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو سیکور رکھیں، ایسی کسی بھی جو فرینڈ ریکویسٹ ہے اس کو ایکسیپٹ نہ کریں، ایسے لوگوں کو اپنے ساتھ ایڈ نہ کریں جو کہ آپ کو مشکلات میں ڈال سکتے ہیں، آپ کو پریشانیوں میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ یا آپ کے آس پاس قریب ترین میں، نیئرسٹ اینڈ ڈیئرسٹ میں کسی کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے تو آپ یہ کوشش کریں کہ ایسے معاملات کو رپورٹ کریں، اس کے اوپر چپ نہ بیٹھیں۔ اگر آپ سے غلطی ہوگی، اگر آپ نے جانے انجانے میں اگر آپ نے یہ چیز کر لی ہے، اگر آپ نے جان بوجھ کر یہ چیز کی ہے، آپ سے یہ چیز ہوگی غلطی، یا پھر آپ سے نہیں بھی ہوئی، تو آپ نے ان چیزوں کے اوپر خاموش نہیں بیٹھنا۔ آپ کے پاکستان کے اندر ایک ادارہ موجود ہے جس کو NCCIA کہا جاتا ہے، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی۔ وہاں پر آپ جائیں، ایک درخواست لکھیں، اس کے اندر تمام تر وہ چیزیں لکھیں جو واقعہ ہوا، اس کی تمام تر ایک درخواست بنا کر اس کے ساتھ اگر آپ کے پاس پروف موجود ہیں، اگر آپ کو بلیک میلنگ کے اسکرین شاٹ بھیجے جاتے ہیں، اگر آپ کو ٹیکسٹ میسیجز کیے جاتے ہیں، ان کے اسکرین شاٹ لیں اور وہ سارے لے کر آپ سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے آفس میں جائیں نیئرسٹ، وہاں پر جا کر یہ سبمٹ کروا دیں، اور ہوپ فلی کہ آپ کے لیے کوئی اسٹرکٹ ایکشن جو ہے وہ لیا جائے گا۔ آپ کو اس بلیک میلنگ سے، اس پریشانی سے، اس سٹریس سے، اس ٹینشن سے جو ہے وہ نجات دلوائی جا سکتی ہے۔ تو یہ ایک بہت کامن ایشو ہے آج کل، بہت سارے لوگوں کے ساتھ اس طرح کے معاملات ہو چکے ہیں، بہت سارے لوگوں کو اس طرح ٹریپ کر کے ان سے پیسے ہتھیائے گئے ہیں، بہت سارے لوگوں کو اس طرح ٹریپ کر کے ان کو بلیک میل کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اپنے مذموم مقاصد جو ہیں وہ پورے کرنے کے لیے اس طرح کے ٹولز جو ہیں وہ یوز کیے جاتے ہیں، جن سے آپ عزت کی خاطر، عزت کے ڈر سے آپ ایسے لوگوں کے جھانسے میں آ جاتے ہیں، پھر آپ کا جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو ایسے فراڈ سے خود بھی بچیں، اپنے قریب ترین لوگوں میں، اپنے ڈیئرسٹ نیئرسٹ تمام لوگوں کو اس چیز کی آگاہی دیں کہ یہ ایک جال ہوتا ہے، ایک ہنی ٹریپ آپ کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ کوئی بھی دیکھیں کیا ہو جاتا ہے، آپ کو کسی نے کوئی فرینڈ ریکویسٹ بھیج دی، پھر کیا ضرورت ہے کسی کے ساتھ اتنا زیادہ جو ہے وہ فرینک ہونے کی، کیا ضرورت ہے کوئی کسی کے ساتھ ویڈیو کالز کے اوپر آ کر اپنی پرائیویٹ جو لمحات ہیں ان کے ساتھ سپینڈ کرنے کی، کیا ضرورت ہے کہ لوگوں کے ساتھ اس طرح کی ویڈیو کال کرنے کی۔ اگر آپ نہیں بھی کرتے، اگر آپ کسی ایسی ان نون اسٹرینجر آپ فیمیل کے ساتھ ویڈیو کال کے اوپر اس کی ایکسیپٹ کر کے آپ آ کے بیٹھ گئے، تو بلیو می کہ آپ کو اس کے بعد بلیک میلنگ کا سامنا ہوگا۔ اس کا کیا مقاصد ہے آپ کے ساتھ، کیا آپ کا اس کے ساتھ تعلق ہے، کیا اس کا آپ کے ساتھ واسطہ ہے؟ یہ تمام تر چیزیں اسی لیے ہی کی جاتی ہیں کہ آپ کو بلیک میل کیا جائے، آپ سے پیسے جو ہیں وہ ہتھیائے جائیں۔ تو اس سے خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی اس سے بچائیں۔ آج کے لیے اتنا ہی تھا۔ اگر آپ کی کوئی کوئری ہے، کوئی کوسچن ہے، کوئی آپ کی جو آپ کو لیگل اسسٹنس آپ کو چاہیے، تو آپ میرے واٹس ایپ نمبر کے اوپر بھی میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، اور کمنٹ سیکشن کے اندر بھی اپنا کوسچن یا اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔